बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, इमरान खान साहब की बहनों ने बहुत सख्त बयानात दिए हैं और देखें ये हालात का तकाजा है जो इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है। अदालतें बिल्कुल इंसाफ नहीं दे रही, अदालतों के दरवाजे खटखटा के थक गए हैं। अदालती अहकामात जो है वो कोई अर्दली भी नहीं मानता, अपने जूते की नोक के ऊपर रखते हैं सिपाही अदालत के अहकामात को। तो हालत तो ये है इस वक्त पाकिस्तान में। और जो जजेस लाए गए हैं वो जजेस पहले से ही मुतनाज़े हैं, उनको लाया ही इन कामों के लिए गया है और वो अपने वही काम कर रहे हैं। चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे लाहौर हाई कोर्ट हो, पूरे निज़ाम को पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी एजेंसियों के ज़रिए से यरगमाल बनाया हुआ है और कोई भी जज इंसाफ देने की प्रॉपर पोजीशन में नहीं है। अब इसमें जो इमरान खान साहब की बहनों के स्टेटमेंट हैं, लीडरशिप के लिए सिंपल एक पैगाम है इमरान खान साहब की बहनों का। वो कहती हैं जी कि पार्टी ऐसे रिलैक्स है जैसे इमरान खान का इलाज हो गया है। जो इमरान खान का बयानिया का बोझ नहीं उठा सकता वो साइड पे हो जाए। अब अलीमा खानम ने बड़ी सख्त बातें की हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में, और अगर आप ये देखें वो एक बहन है तो वो ये बातें कर सकती हैं। एक पॉलिटिकल लीडर कभी ऐसी बातें नहीं करता। जो पॉलिटिकल लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं गुंजाइश बचा कर रखते हैं, लेकिन ये बहनें हैं, इन्हें सियासत से कोई लेना देना नहीं है। ना इन्होंने कल को कोई ओहदेदार बनना है, ना इन्होंने वज़ीर आला ना वज़ीर आज़म, कुछ भी नहीं बनना है इन्होंने। तो इसलिए इनकी तवज्जो इस बात पे है कि इनके भाई की जान बचे और इनके भाई का इलाज हो और इनके भाई को रिहाई मिले। अब वो ये कहती हैं कि इमरान खान की सेहत पर हम पीटीआई की तरफ से कुछ होता हुआ नहीं देख रहे। अब हम ये बात करेंगे। आज हाई कोर्ट में इमरान खान के मुकदमात लगे हुए हैं। उन्होंने पैगाम भेजा था कि सीनियर वकला जाकर मेरे केसेस लगवाएं। इमरान खान के टिकट होल्डर्स जो वकला थे वो कहाँ हैं? इमरान खान ने बहुत सारे वकीलों को टिकट दिए थे ना कि इन्हें इलेक्शन लड़ाओ, क्योंकि इमरान खान जानते थे कि एक बड़ी लीगल बैटल आगे उनकी पार्टी को लड़नी पड़ेगी। लेकिन वकला ने क्या किया? हामिद खान पीटीआई के सेनेटर हैं, वो किधर हैं? इमरान खान की आंख खराब है। हाई कोर्ट के 2 केसेस में जमानत मिल जाए तो वो बाहर आ सकते हैं। हामिद खान, लतीफ़ खोसा, अली जफर, बैरिस्टर गौहर, ये लोग सारे किधर हैं? गौहर साहब को वैसे तो सेहत की इतनी फिक्र है, चेयरमैन है, कहाँ है? क्यों नहीं केस के लिए खड़े हुए? अली बुखारी किधर है? और भी बहुत सारे लोग हैं। यानी छोटे मोटे वकील जो हैं वो तो आ जाते हैं बेचारे, भाग दौड़ करते रहते हैं, लेकिन जो बड़े वकला हैं जिनको इमरान खान साहब ने नवाजा है अपनी ज़िंदगी में और इमरान खान साहब की सियासत से उनको फ़ायदा हुआ, उनमें से कोई दिखाई नहीं देता। इस पर इमरान खान साहब की बहनों ने काफ़ी सख्त बयान दिए। उन्होंने कहा जी इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करके ज़ाती मुआलजीन और फैमिली की मौजूदगी में इलाज करवाने की एक दरख्वास्त दायर की गई है। और ये देखें, ये एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रजिस्ट्रार ऑफिस में पहुंचे शाहिद खटक, लतीफ़ खोसा, मीना खान अफरीदी और बैरिस्टर गौहर वगैरह, और उन्होंने जाके वहाँ पे दरख्वास्त दायर की है। अब कोशिश तो यह है कि इमरान खान साहब को अस्पताल में मुंतकिल किया जाए और उनका इलाज जो है वो प्रॉपर तरीके से किया जाए, या कम से कम फैमिली की मौजूदगी में एक चेकअप तो हो जहाँ पे इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिजीन मौजूद हों और पता चले कि उनकी आंख की हालत है क्या। हमें 2 तरह की खबरें मिलती हैं। एक खबर मिलती है हुकूमती ज़राए से। अब अलशिफा अस्पताल में इसलिए इमरान खान को नहीं लेकर गए, ये इमरान खान साहब के फैमिली ज़राए बता रहे हैं और कुछ सहाफ़ी भी ये बात क्लेम कर रहे हैं। और मेरी अपनी इंफॉर्मेशन भी ये है कि अलशिफा ने कंट्रोल होने से इनकार कर दिया था। अलशिफा इंटरनेशनल के अंदर उस तरह से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां कंट्रोल नहीं कर सकती जैसा कि वो पिम्स अस्पताल के अंदर कंट्रोल कर रहे हैं। और अलशिफा में आप बाहर से डॉक्टर भी ला के वहाँ पे इलाज नहीं करवा सकते, उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी है, वो इलाज मुआलजा खुद करेंगे, वो जाली रिपोर्टें भी नहीं बनाएंगे। तो इस पे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों का कंट्रोल कम हो जाता है। तो वो नहीं चाहते कि इमरान खान साहब के सेहत के मामलात हों, कैद के मामलात हों, दीगर मामलात हों, उनमें एजेंसियों के हाथ से किसी वक्त भी कंट्रोल निकले। तो वो कंट्रोल जो है वो अपने हाथ में रखना चाहते हैं ताकि आसिम मुनीर साहब के जो फैसले हैं उनके मुताबिक मामलात आगे बढ़ाए जा सकें। अब यहाँ पे बैरिस्टर गौहर ने कहा कि गुज़िश्ता साल 17 मरतबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट और 14 मरतबा सुप्रीम कोर्ट जा चुके हैं। वैसे ये तो गिन गिन के जाते हैं। यानी मेरे एक दोस्त हैं, सहाफ़ी है, वो मुझे एक दिन कह रहे थे कि ये तो हाज़िरी लगवाने आते हैं। तो उनकी बात यहाँ पे दुरुस्त साबित हो गई। बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि 17 मरतबा मैं गया हूँ हाई कोर्ट और 14 मरतबा हम गए हैं सुप्रीम कोर्ट। तो इसका मतलब है ये तो गिन गिन कर जाते हैं, और गिन गिन कर वही जाता है जो हाज़िरी लगाता है कि मेरी हाज़िरी पूरी हो गई है। भैया आपको अगर 100 मरतबा या 1000 मरतबा भी जाना पड़े तो आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि इमरान खान साहब की ना सिर्फ सेहत का बल्कि उनकी ज़िंदगी का मामला है। और आखिरी मरतबा जब इमरान खान साहब की मुलाकात हुई तो उन्होंने अपनी बहन को कहा था कि ये मुझे कत्ल कर देंगे, ये मुझे मार देंगे।
اور جو پیغام انہوں نے بھجوایا وہ یہ بھجوایا کہ میرے ذاتی معالجین سے کہو کہ وہ میرا علاج کریں اور اس کے لیے میری بہنوں کو کہو آواز اٹھائیں، زور لگائیں۔ تو جو عمران خان کے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا وہ سائڈ پہ ہو جائے، یہ عمران خان صاحب کی بہنوں نے کہا۔ پھر عمران خان کی صحت کے اوپر ہم پی ٹی آئی کی طرف سے کچھ بھی ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہے، اور یہ بات ٹھیک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کچھ بھی نہیں کر سکی، لیڈرشپ دیکھ رہی تھی عوام کی طرف کہ عوام خود ہی نکل کے انقلاب لے آئے گی، اور عوام دیکھ رہی تھی لیڈرشپ کی طرف کہ یہ لیڈ کریں گے اور بتائیں گے کیا کرنا ہے، اور پھر دونوں ہی کچھ نہیں کر سکے۔ عوام نکلی نہیں، اور لیڈرشپ جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو 3 بلڈنگوں کے اندر اسلام آباد میں انڈور دھرنے میں محصور کر دیا کہ ہم یہیں پہ بس وہیں محدود ہو گئے وہ۔ اور ایک اور بات انہوں نے کی فیملی نے، اور یہ لاجیکل بھی ہے، کہ عمران خان کی صحت کے فیصلے کرنے کا مینڈیٹ پارٹی کے پاس نہیں ہے، یہ فیملی اور ڈاکٹرز کا مینڈیٹ ہے۔ صحت کے معاملات کے اوپر پارٹی فیصلے نہ کرے۔ ہم شفا انٹرنیشنل اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ ایجنسی کے بندے ڈاکٹرز کے پاس پہنچ گئے ہیں اور ان پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ لیکن وہی بات ہے جو علیمہ خانم نے کہی، جو تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتائی، کہ وہ باقاعدہ ایجنسیاں اپنے کنٹرول میں چاہتی ہیں ہر چیز کو۔ ڈاکٹر عظمیٰ جو ہیں عمران خان صاحب کی دوسری بہن، انہوں نے کہا یہ ایک آنکھ کا مسئلہ نہیں ہے عمران خان کا، کیونکہ ہمیں اس کی وجوہات ابھی تک پتہ نہیں چلی، تو دوسری آنکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اور دیکھیں، میں پہلے آپ کو یہ بات کہہ چکا ہوں، میری یہاں پہ برطانیہ میں سینئر ڈاکٹر سے بات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ یہ بلڈ کی بیماری ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک آنکھ میں رکے، یہ دوسری آنکھ کے اندر جا کر وہاں پہ بھی بیماری پیدا کر سکتی ہے، اور دونوں آنکھوں کی بینائی متاثر ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کی۔ تو انہوں نے کہا دوسری آنکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے وہ شروع بھی ہو چکی ہو متاثر ہونا۔ ہم تک کوئی چیز نہیں آئی، صرف ٹی وی سے 2-4 باتیں ہمارے تک آتی ہیں، اس کے علاوہ ہمیں کوئی چیز معلوم نہیں ہے۔ آخری ملاقات میں عمران خان نے کہا تھا کہ میں اتنی مشکل جیل کاٹ رہا ہوں، لیکن میری پارٹی کے سینئر وکلا میرے کیسز نہیں لگوا رہے۔ یہ وکیل جا کے بیٹھ جائے نا ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں، اور یہ کہیں جناب لگائیں کیسز، روزانہ چیف جسٹس کی عدالت میں جا کر بیٹھ جائیں اور جا کر وہاں بولیں، کیا کرے گا چیف جسٹس؟ اٹھا کے جیل میں ڈال دے گا، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اتنی دنیا جیل میں آپ بھی چلے جائیں۔ اور جب وکیلوں کو جیلوں میں ڈالا جاتا ہے تو دوسرے وکیل ریئیکشن دیتے ہیں، اپنے آپ کو اتنا ہلکا نہ سمجھیں۔ وکلا نے باقاعدہ کبھی اس معاملے کو اس طرح سے لڑائی نہیں۔ اچھا، سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ گئے، انہوں نے کوشش کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس سے بات کرنے کی، سیکٹری سے انہوں نے کہا نہیں میں چیف جسٹس سے بات کروں گا کورٹ میں، تو یہ جناب کورٹ کے اندر بیٹھ گئے، اور جب یہ رستم پہ گئے اور انہوں نے چیف جسٹس سے بات کرنے کی کوشش کی، السلام علیکم کہا، تو روزے کی حالت میں تھے، انہوں نے کہا جی میں روزے کی حالت میں تھا، میں نے السلام علیکم کہا چیف جسٹس کو، تو چلے وہ میری بات نہ سنتے، مجھے انصاف نہ دیتے، لیکن میرے سلام کا جواب تو دیتے۔ انہوں نے میرا سلام کا جواب بھی نہیں دیا اور اٹھ کر چلے گئے۔ یہ تو ایک رویہ ہے اس وقت جوڈیشری کا، جو بڑا افسوسناک رویہ ہے، اور یہ ہم اب سے نہیں کافی عرصے سے دیکھ رہے ہیں۔ علیمہ خانم نے اسی جج ڈوگر صاحب کے بارے میں کہا کہ سیاست ہم نہیں، جسٹس ڈوگر کر رہا ہے، جس کو لاہور ہائی کورٹ سے چن کر لایا گیا ہے کہ عمران خان کے کیسز نہ لگ سکیں۔ کیا یہ نظام انصاف ہے؟ ہم نے 26ویں ترمیم سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کئی ججز، یعنی اندر انہوں نے نام بھی لکھے ہیں، جو جرنلسٹ ہیں جنہوں نے خبر دی ہے انہوں نے نام لکھے ان ججز کے، انہوں نے کہا جب نے پہلے کئی ججز کو دیکھا، ان کا ایک لیول تھا، وہ سویلین کی بات سنتے تھے۔ اب دیکھیں کہ معیار کتنا گر گیا ہے۔ جسٹس ڈوگر کی عدالت میں جاؤ تو اٹھ کر بھاگ جاتا ہے، عدالت کو پنجرے میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ یہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ علیمہ خانم نے سوال اٹھایا، بات ان کی ٹھیک ہے، پاکستان میں جو ہو رہا ہے وہ ہم سب کو دکھائی بھی دے رہا ہے۔ سہیل آفریدی نے ایک پیغام دیا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو، اور یہ انہوں نے پشتو میں پیغام دیا۔ اب اس کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا پشتو میں یحییٰ آفریدی کو۔ انہوں نے کہا آپ بھی آفریدی ہیں اور میں بھی، میں اپنی ذات کے لیے نہیں، 4 کروڑ 50 لاکھ لوگوں کے لیے نہیں، بلکہ پورے 25 کروڑ عوام کے لیے آیا ہوں، جو دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں کیا چل رہا ہے۔ 90% لوگ عمران خان کی صحت کے حوالے سے تشویش اور غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ عمران خان کا علاج اپنی مرضی کے مطابق ہونا ان کا آئینی اور انسانی حق ہے۔ ان کی بہنیں روز آتی جاتی ہیں کہ ان کی موجودگی میں عمران خان کا علاج ہو سکے، لیکن بدقسمتی سے ان کو وہ حق نہیں مل رہا۔ میں بحیثیت ایک آفریدی اور بطور اس صوبے کے وزیر اعلیٰ، جہاں سے آپ کا بھی تعلق ہے، آفریدی قبیلے کی روایات بھی ہیں کہ جب کوئی اس کے دروازے پر آتا ہے تو خالی ہاتھ جانے نہیں دیا جاتا، اس لیے میں آپ کے دروازے پر آیا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ ہمیں اور عمران خان کو انصاف دیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا۔
जज्बाती करने की भी कोशिश की कि जनाब आप आफरीदी हैं, चलो पठानों वाली गैरत ही आप जगा लें, हम आपके दरवाजे पे बार बार इंसाफ के लिए आते हैं, तो आप हमें इंसाफ दें। भाई इंसाफ जो खुद आदमी नाइंसाफ़ी के साथ आया हो, 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक जज का हक मार के जस्टिस याह्या अफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, और फिर उनके बनने के बाद उन्होंने एक होम्योपैथिक अदालत में तब्दील कर दिया इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, तो अब वो क्या इंसाफ देंगे? यानी वो खुद कंप्रोमाइज़ होकर आए हुए हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है, और एस्टेब्लिशमेंट ही सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रही है। बहरहाल सुहेल अफरीदी साहब को अब तो ना सुप्रीम कोर्ट से और ना हाई कोर्ट से इंसाफ मिला है। देखना यह है कि इंसाफ के लिए ये किस नहज तक जाते हैं और कितना जोर लगाते हैं, क्योंकि इंसाफ लेने के लिए वो कह चुके हैं कि घी सीधी उंगली से नहीं निकल रहा, उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। और साथ में उन्होंने इमरान खान रिहाई अमन फोर्स का ऐलान भी किया था। उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही बंदे छोड़ दिए गए। तहरीक इंसाफ के अंदर देखें, बहुत सारे लोगों के दिमाग में अब ये सोच पैदा हो चुकी है, जो अली अमीन गंडापुर के दिमाग में सबसे पहले आई थी, कि इमरान खान किसी एहतजाज के नतीजे में नहीं, अवामी दबाव के नतीजे में नहीं, बल्कि किसी डील के नतीजे में बाहर आएगा। ये अली अमीन गंडापुर ने कहा था जून 2024 में। तो इनके दिमाग में तो पहले दिन से था, लेकिन बाकी लोगों को लगता था कि हम एहतजाज करेंगे, जोर लगाएंगे तो इमरान खान साहब के हवाले से दबाव बढ़ेगा, इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे। लेकिन दबाव बढ़ेगा तो उनको छोड़ना पड़ेगा। मैं वजह आपको बताता हूं। मईशत इनसे आज भी कंट्रोल नहीं हो रही, दहशतगर्दी इनसे आज भी कंट्रोल नहीं हो रही, पाकिस्तान लगातार नीचे जा रहा है, सरमायाकारी पाकिस्तान में आ नहीं रही, एक बदएतमादी की फिजा है पाकिस्तान में, और इससे मुल्क नहीं चलता होता। यह बदएतमादी इमरान खान साहब को निकालने के बाद शुरू हुई थी और आज के दिन तक जारी है। इसमें इजाफा हो रहा है, कमी नहीं हो रही। हर तरह का जुल्म करके देख लिया, सारे हथकंडे अपना लिए, लेकिन यह पूरा निज़ाम आसिम मुनीर साहब समेत बंद गली में चला गया है, और ये अपने आप को फंसाते चले जा रहे हैं, फंसाते चले जा रहे हैं। इससे निकलने का एक ही रास्ता है कि ये इमरान खान से बात करें और पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम लेकर आए। उसके लिए पाकिस्तान में एक नया इलेक्शन करवाना पड़ेगा, लेकिन उस तरफ ये जाने के लिए तैयार नहीं है। इन्हें पता है कि जब भी इलेक्शन होगा इमरान खान वापस आ जाएगा। और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, ये चंद लोगों की बात कर रहा हूं, उनको खतरा है। इमरान खान ने कोई हर फौजी को सजा थोड़ी दे देनी है। ये तो चंद फौजियों को ऐसा लगता है जिन्होंने इस्तिस्ना लिया हुआ, आसिम मुनीर ने या उनके साथ चंद और साथी हैं, उन्हें लगता है कि शायद वो किसी ऐसे नरगे में फंस जाएंगे इमरान खान के आने के बाद जिससे वो नहीं निकल पाएंगे, उन्हें यह लगता है, और इसकी वजह से वो इमरान खान का और इलेक्शन का रास्ता रोकते हैं। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो एक डिवाइड पैदा हुई है, और पूरी कोशिश की जा रही है तहरीक इंसाफ के अंदर से ये आवाज़ उठाने की कि जो इमरान खान की रिहाई के लिए सुहेल अफरीदी ने कोई फोर्स बनाने की बात की है वो ना बने, किसी भी नाम से ना बने। और अगर वो बन गई और नौजवान इकट्ठे हो गए तो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर फिर एक दबाव आ जाएगा, और फिर अगला एक साल भी इसी तरह शदीद तरीन दबाव में गुजरेगा, और वो दबाव से निकलते दोबारा से दबाव आ जाता है। तो इमरान खान को इररेलेवेंट करने में ये मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे। अब जनाब दो तरह की खबरें हमारे पास। एक हुकूमत कहती है जी इमरान खान साहब की आंख ठीक हो रही है, जो खबर आती है इमरान खान साहब के जराये से वो ये कहती है कि आंख ठीक नहीं हो रही। इमरान खान साहब की फैमिली कहती है वो बिल्कुल मुतमईन नहीं है। हुकूमत कहती है जी आप इत्मीनान रखें, सब ठीक हो जाएगा। तो इसका पता कैसे चलेगा? ये कंफर्मेशन तो सिर्फ इमरान खान साहब की फैमिली दे सकती है, या उनकी पार्टी के लोग अगर इमरान खान साहब को जाकर मिले, वो लोग जिन पे कौम भरोसा भी करती है, तो फिर पता चलेगा ना कि इमरान खान साहब की आंख की हालत है क्या। तो आपको बाहर इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि जनाब आंख उनकी ठीक हो रही है या नहीं हो रही, उनकी सेहत के मामला क्या है। तो ये अब छुपाया जा रहा है, मामला सामने नहीं आने दे रहे। शहबाज शरीफ ने नादरीन एक एतराफ़ कर लिया है। शहबाज शरीफ ने कहा कि जून 2023 में पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था। लेकिन जब हम ये खबरें दे रहे थे ना 2023 में, हम ये बता रहे थे कि पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है, तो उस वक्त हमारे ऊपर गद्दारियों के और बगावतों के मुकदमे दर्ज हो रहे थे। हमारे ऊपर लगातार मुकदमे दर्ज करके ये कहा जा रहा था कि ये मुल्क के दुश्मन है, और हम ये बता रहे थे कि पाकिस्तान की मौजूदा रजीम ने इतनी तबाही फेरी है कि मुल्क दिवालिया हो रहा है। शहबाज शरीफ आज ये नहीं कह सकते कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था। इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हुई अप्रैल 2022 में, यानी अप्रैल के दूसरे हफ्ते में 2022 में इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हो चुकी थी और शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान बन चुके थे। पीडीएम की सरकार लाकर इंस्टॉल की जा चुकी थी, इंपोर्टेड हुकूमत। तो वो 2022 में हुकूमत आती है शहबाज शरीफ की। तो शहबाज शरीफ ने यह नहीं कहा कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था। शहबाज शरीफ ने कहा कि जून 2023 में पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था। बिल्कुल दुरुस्त बात की। 1.25 साल इन्होंने मेहनत की और तबाही फेरी इन्होंने पाकिस्तान की मईशत की, उसके बाद पाकिस्तान दिवालिया हो रहा था। और उस वक्त जब हम निशानदेही करते थे हमारे पे मुकदमे होते थे।
اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آج بھی صورتحال وہی ہے, صورتحال اس سے مختلف نہیں ہے. انہوں نے صرف کیا یہ ہے کہ تمام بڑے بڑے ترقیاتی منصوبے بند کر دیے ہیں اور وہ پیسے روک لیے ہیں. عوام کو ملنے والی جتنی بھی سہولیات تھیں یا سبسڈیز تھیں وہ ساری ختم کر دی گئی ہیں. مہنگائی اور ٹیکسز جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے ہیں. عام پاکستان سے جو ہر طرح کا ریلیف ہے وہ چھین لیا گیا ہے. بجلی اور گیس کے ہوش ربا بلز میں اضافہ کر دیا گیا ہے اور پیٹرول پر 100 روپے تک فی لیٹر ٹیکس لگا دیا ہے. اب یہ سارا کچھ کر کے یہ بمشکل دیوالیہ سے بچے ہوئے ہیں. یہ پبلک کو ریلیف نہیں دے سکتے. جیسے یہ ترقیاتی منصوبوں کی طرف جائیں گے یا پبلک کو ریلیف دینے کی طرف جائیں گے ویسے یہ دیوالیہ کر جائیں گے. تو معاملہ یہ ہے کہ ہر چیز کو پاکستان میں روک کر اگر آپ نے پاکستان کو دیوالیہ سے عارضی طور پہ اس طرح بچانا تھا تو پھر آپ کو حکومت میں کیوں لایا گیا؟ یہ تو فیصلہ اب عاصم منیر اور جنرل باجوہ سے پوچھا جائے کہ انہوں نے کیوں کیا پاکستان کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کہ وہ ملک جو اچھا خاصا چل رہا تھا اس کو نہ صرف دیوالیہ کے دہانے پہ لے گئے بلکہ اب پورے ملک کو روک کر کہتے ہیں جی ہم نے دیوالیہ ہونے سے بچا لیا. اور حالات ان کے یہ ہیں کہ پاکستان میں انہوں نے اگر کنٹرول کیا نا کسی چیز کو تو صرف نیریٹو کو کنٹرول کیا, یعنی میڈیا کو کنٹرول کیا, سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنا, میڈیا کو کنٹرول کرنا, یہی ان کی خواہش. 22 ارب روپے کے انہوں نے جہاز لے لیے, 40 ارب روپے انہوں نے فائر وال میں مبینہ طور پہ ڈبو دیے. اس پہ پروگرامز نہیں ہو رہے, اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. یعنی اس پہ بات کرنی چاہیے نا میڈیا کو. 4 ارب روپیہ عوام کو دیا تھا جو جنگ زدہ لوگ ہیں, جو بہت پریشان ہیں. سہیل آفریدی نے تو میڈیا نے زمین آسمان کے کلابے ملا دیے تھے. یہاں 22 ارب روپے کے 2 جہاز لے لیے انہوں نے, گلف سٹریم کے مہنگے ترین جہاز ہیں, اتنے مہنگے جہاز انہوں نے لے لیے 2. 40 ارب روپے کی انہوں نے فائر وال جو ہے وہ ضائع ہو گئی ان کی, اب کہتے ہیں ہم پھر لگائیں گے. اور 10 ارب روپے میں انہوں نے پی آئی اے بھیج دیا 38 جہازوں سمیت. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فوجی فاؤنڈیشن کو جہاز بیچا, کوئی پروگرام کیوں نہیں کرتا, کوئی بات کیوں نہیں کرتا اس کے اوپر؟ کیونکہ میڈیا کو انہوں نے کنٹرول کر دیا پورے طریقے سے. پاکستان جو ہے وہ میڈیا کے اندر ہی ٹھیک ہے, اعداد و شمار جو ہے وہ میڈیا کے اندر ہی ٹھیک ہے. عام آدمی کے سامنے آپ مائک کرتے ہیں تو وہ کہانی سناتا ہے کہ آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ عام آدمی کی زندگی انہوں نے اجیرن کر کے رکھ دی ہے. یہ ہے ناظرین حالات. ہاں ایک اور سٹیٹمنٹ ناظرین, یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ایران جلد ایسے میزائل بنا لے گا جو امریکہ تک پہنچیں گے. دیکھیں یہ پہلے امریکنز کو ہر دفعہ ڈراتے ہیں پھر اٹیک کرتے ہیں. آپ کو یاد ہے جب اٹیک کیا تھا 2004 میں غالباً عراق کے اوپر امریکہ نے, اس وقت بش تھے, تو جب عراق کے اوپر اٹیک کیا تھا تب کہا گیا تھا کہ عراق میں ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہے, یعنی ایسے کیمیائی ہتھیار ہیں جو دنیا کو تباہ کر سکتے ہیں. تب یہ کہا گیا تھا نا کہ عراق کے اندر کیمیائی ہتھیار ہیں, ان کو تلف کرنے کے لیے ہم جا رہے ہیں. پورا عراق تباہ کر دیا, آج تک وہ ہتھیار یا ان کا کوئی سراغ ملا ہی نہیں. تو وہ جھوٹ تھا, بعد میں ثابت ہو گیا. اب ڈونلڈ ٹرمپ اپنی قوم کو ڈرا رہے ہیں کہ ایران جلد ایسے میزائل بنا لے گا جو امریکہ تک پہنچیں گے, لہذا امریکہ کے اوپر جو ہمارا حملہ ہے وہ بالکل جائز ہے. تو حملے کی جو پوری تیاریاں ہیں وہ ہو چکی ہیں. دیکھتے ہیں یہ کب حملہ کرتے ہیں اور اس کے اثرات کیا آتے ہیں اور ایران کس طرح کا جواب دیتا ہے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.